नफरत के आड़ में आकर उसने अपनी बहू के खाने में जहर मिलाया और जहर जो है वो खाएगी खाना तो मर जाएगी। वो जहर मिला खाना जो है 3 बच्चों ने भी खा लिया। वालदा मेरी बेगम को अपनी बहू को पसंद नहीं करती थी, इसी वजह से उसने ये जो खाने में जहर मिलाया, खाना मेरे बच्चों ने खा लिया। लेकिन सगा बेटा भी अपनी माँ को गिरफ्तार करवा सकता है और उसे कह सकता है कि पुलिस को इसको कड़ी से कड़ी मेरी माँ को सज़ा दीजिए। ये दिन भी देखना था, क़यामत से पहले क़यामत, और क़यामत खुद बताएगी वो क्यों ज़रूरी थी। नौशहरा में ये अफसोसनाक वाक़या इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जब किसी के दिल में और दिमाग में नफ़रत बैठ जाए तो कुछ भी करें, वो नेगेटिविटी उसके दिमाग से नहीं निकल सकती। कोई किसी को बुरा लगना शुरू हो जाए तो इसमें उसका कसूर भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि उसने अपने दिमाग के अंदर नेगेटिविटी पाल ली होती है कि मैं इससे नफ़रत करता हूँ या करती हूँ। ये वाक़या पेश आया है नौशहरा के एक इलाके में, जहाँ पे अफसोसनाक तो हम कहेंगे, लेकिन एक माँ ने हर हद पार कर दी। माँ का दर्जा बहुत ऊंचा है। और टिकटॉक डिफरेंट देखें, ईद का मौका, सारी वीडियोस आप देखें, माँ के ऊपर बड़ा तबसरा किया जाता है कि वो आपसे जो है बिना लालच के मोहब्बत करती है, आपके लिए दुआएं करती है, उसकी दुआएं अर्श हिला देती है, और माँ जो है उससे मोहब्बत करें, प्यार करें। लेकिन माँ के अंदर इतनी नफ़रत भी हो सकती है किसी के लिए। 2 वाक़या जो हैं वो पेश आ चुके हैं ये 1 से 2 दिन के अंदर, यानी कि ईद की खुशियाँ जो थी वो भी देखना नसीब ना हुई। अपने बेटे की बड़ी खुशी से शादी करके बहू को घर लेके आती हैं, और जब बहू घर आती है तो वो भी आपकी बेटियों की तरह होती है, जैसे आपने अपनी बेटियां आगे बेची होती हैं। अपनी बहू से इतनी नफरत का इजहार, इतनी नफरत करती थी, उसको नापसंद करती थी सास। जो उसकी नफरत थी वो दिन ब दिन बढ़ती गई। किसी जानवर को भी घर में रखें, डिफरेंट टिकटॉक वायरल हुई हैं ईद के मौका पर कि एक जानवर से इतना प्यार किया गया कि बच्चे रो रहे हैं, बड़े रो रहे हैं जब जानवर उनसे जुदा हुए हैं। आप एक बकरी का बच्चा या कोई भी घर के अंदर एक मुर्गी या कोई भी पाल लें तो उससे भी आपको ऑटोमेटिक, इंसान है ना, मोहब्बत हो सकती है, आपकी दिलजोई उसके साथ हो जाती है, आप उससे बेपनाह मोहब्बत करना शुरू हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे इंसानों के इतने बड़े दुश्मन हैं। जानवरों से डर नहीं लगता, डर लगता है इंसानों से। सास ने अपनी बहू को शुरू से नापसंद करना शुरू कर दिया था, और वो मौके की तलाश में थी कि कब मैं जो है अपनी बहू को रास्ते से हटाऊं। उसके बच्चा हो गया, दूसरा बच्चा हो गया, तीसरा बच्चा हो गया, 2 बेटियां और एक बेटे की माँ बन चुकी थी। लेकिन सास के दिल में जो नफरत बैठ गई थी वो कोई नहीं निकाल सकता था। इसी नफरत के आड़ में आकर उसने अपनी बहू के खाने में जहर मिलाया, और जहर जो है वो खाएगी खाना तो मर जाएगी। वो जहर मिला खाना जो है 3 बच्चों ने भी खा लिया। फौरी तौर पे जो है हॉस्पिटल तो ले जाया गया, लेकिन वहाँ पे बहू तो बच गई, लेकिन 3 बच्चे जो हैं वो दम तोड़ गए। दादी दुश्मन बन गई माँ की, और माँ तो बच गई लेकिन बच्चे जो थे वो ना बच सके। जब आप किसी के लिए बुरा सोचते हैं, जब आप किसी के लिए गड़ा खोदते हैं, जब आप किसी के लिए हसद करते हैं, जब आपके दिल में किसी के लिए नफरत होती है, जब आप किसी के लिए दिल में मुनाफकत रखते हैं, तो उसका अंजाम फिर बहुत बुरा होता है। आपने अपने ही 3 जिगर के टुकड़ों को दुनिया फ़ानी से जो है कूच करवा दिया, दुनिया फ़ानी से भिजवा दिया। बेटे ने फिर अपनी वालदा को, जब बात ये जहर वाली जो है सच साबित हो गई, तो अपने सगे बेटे ने वालदा को पकड़वाया और कहा कि मेरी वालदा मेरी बेगम को अपनी बहू को पसंद नहीं करती थी, इसी वजह से उसने ये जो खाने में जहर मिलाया, खाना मेरे बच्चों ने खा लिया। लेकिन बहू तो बच गई। 3 मासूम फूल जो हैं वो दुनिया में वापस नहीं आ सकेंगे। तो बुरा दादी ने सोचा किसका, अपनी बहू का, और अपना ही घर उजाड़ बैठी। सगे बेटे ने माँ को हथकड़ियाँ लगवाई और कहा कि इनको कड़ी से कड़ी सजा दें, क्योंकि ये मेरे 3 बच्चों की दुश्मन निकली है। तो मेरी जो बेगम है उसके साथ तो दुश्मनी थी, खाने में जहर मिलाकर उसको क्या देना था, वो उल्टा मकाफाते अमल हो गया। उसी वक्त वो खाना बच्चों ने भी खा लिया, और बच्चे 3 फूल से बच्चे, 2 बेटियां और एक बेटा इस दुनिया में नहीं रहे। दादी की नफरत उनको मनो मट्टी के नीचे ले गई।
ہم نفرتوں کے بیج جب بو لیتے ہیں تو وہ اتنے طاقتور اور تناور درخت بنا لیتے ہیں اپنے اندر ہی نیگیٹیوٹی کے کہ چاہ کر بھی اس کو گراتے نہیں۔ یہ نفرتوں کے بتوں کو توڑ دیں اپنے دلوں سے، یہ جو آپ نے نفرت کے بیج بوئے ہوئے ہیں ان کو درخت جو ہے ان کو کاٹ ڈالیں، تاکہ سکون کا ایک جو ہے بیج اس کو بوئیں۔ اور اگر کسی کی بیٹی کو شادی کر کے گھر لے کے آتے ہیں تو اس کو اپنی بیٹی مانیں، کیونکہ وہ بھی آپ کی بیٹی کی طرح ہے۔ یہ ہنستا بستا گھر جو ہے وہ اجڑ گیا ہے۔ ماں کو مجبوراً بیٹے کو، اسی بیٹے نے ماں کو ہاتھ کڑیاں لگوائی جس بیٹے کو ماں نے پیدا کیا تھا، پھر آپ نے اس کی شادی کی اور پھر آپ کے پیارے پیارے سے پوتی پوتیاں ہو گئے۔ آپ نفرت مٹا دیں، کیونکہ آپ کو چاہیے تھا اپنے پوتی پوتیوں کو دیکھ کے اپنے دل میں جو آپ نے نفرت کا بیج بویا تھا، جو درخت بن رہا تھا، جو ناسور آپ کے دل میں بن چکا تھا، اس کو ختم کر دیں ہمیشہ کے لیے، اس کو مٹا دیں۔ اب آپ کا گھر ایک مکمل ہو چکا تھا، ایک فیملی تھی آپ کے بیٹے کی، اور آپ نے نفرت کا بیج اتنا بڑا درخت بنا دیا کہ وہ کئی 3 زندگیاں نہیں کئی زندگیاں نکل گیا۔ آپ بھی جیل میں چلی گئیں، آپ کی بہو، آپ کا بیٹا، ان کا گھر اجڑ گیا، ان کے بچے اس دنیا میں نہیں رہے، اور آپ کی نفرت جو ہے اس نے یہ اتنا بڑا خوفناک کام کیا کہ عید کی خوشیاں بھی ماتم میں بدل گئیں۔ بچوں نے عید کی خوشیاں دیکھنی تھی، عید قربان پہ انہوں نے بکرا قربان کرنا تھا، یہ جو بھی انہوں نے قربانی باپ نے لے کے دی تھی وہ کرنی ہوگی۔ عید سے پہلے ہی آپ نے جو ہے ان کی خوشیاں چھین لی اور ان کو منوں مٹی کے نیچے سلا دیا۔ ہم کس معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پہ اتنی نفرت پائی جاتی ہے؟ جب کوئی کسی سے نفرت کرنا شروع ہو جاتا ہے، جب تک اس کی جان نہیں لے لیتا اس کو سکون نہیں ملتا۔ یہ ایک سائیکی ہے دماغ کی، یا یہ ایک نیگیٹیوٹی ہے، یا پولوشن ہے دماغ کے اندر جو نکل نہیں سکتی۔ اسی طرح ملک وال کے اندر منڈی بہاؤدین میں مراد والا میں جو واقعہ پیش آیا کہ ایک بچی جو ہے وہ لاپتہ ہو گئی ہے، عید کے روز رشتہ داروں کو ملنے آئی، گھر سے نکلی اور کسی نے زیادتی کا نشانہ بنا کر اس کو کھیتوں میں پھینک دیا ہے۔ ایسا نہیں ہوا، اس کا معمہ بھی حل ہو گیا ہے۔ اس کی قاتل سگی ماں نکلی ہے۔ ماں نے سر پر ڈنڈوں کے وار کر کے اپنی بچی کو مارا ہے، صرف اور صرف دوسری شادی کی آڑ میں۔ اپنی جگر کا ٹکڑا جس کو پیدا کیا تھا، جس کو اپنی کوکھ میں رکھا، اس کو ہی مروا دیا۔ اس کے سر میں ڈنڈے مار کر اس کو کھیتوں میں پھینک دیا اور اغوا کا پرچہ کروایا کہ میری بیٹی کو کسی نے اغوا کر لیا تھا۔ یہ بھی ایک نفرت تھی، یہ بھی ایک ہوس تھی، اور ہوس کی آڑ میں، نفرت کی آڑ میں کئی زندگیاں جو ہے وہ چلی جاتی ہیں، کئی زندگیاں نگل جاتے ہیں لوگ۔ میں یہاں پہ یہی کہوں گی کہ اگر آپ کے دل میں کوئی نفرت ہے تو اس کو نکال دیں، پیار بانٹیں، خوش رہیں، خوش رہنے دیں۔ ثنا یوسف کو دیکھ لیں، ایک نفرت کا بیج اس لڑکے کے دل میں تھا جو اس کی زندگی لے گیا، جس نے اس کو مار ڈالا، قتل کر ڈالا۔ تو نفرتوں کو مٹائیں، محبت بانٹیں، پیار بانٹیں۔ چھوٹی سی زندگی ہے، حسن اخلاق سے پیش آئیں۔ سب سے بڑا اخلاق آپ کا جو ہے وہ آپ کا دل ہے، خوبصورت سا آپ کی زبان ہے، آپ کا ملنا ہے لوگوں سے۔ تو اپنے دل سے نفرت مٹا کر پیار بانٹیں، پھر یہ معصوم پھول کہیں اور نہ اجڑ جائیں۔ یہ معصوم سے پھول کھلنے سے پہلے ہی کچل دیے گئے، مرجھا گئے۔ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ کیا دادی بھی ایسا کر سکتی ہے؟ اس نے مارنا تو اپنی بہو کو چاہا۔ دیکھیں، کسی کے لیے آپ برا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ ہوگا۔ اپنی بہو کو مارتے مارتے اپنا گھر ہی تباہ کر بیٹھی۔ اللہ حافظ۔